बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा स्कैंडल जिसने अपनी एक तारीख रकम की और एक ऐसा स्कैंडल जो बच्चियों के लिए एक बहुत ही ज़रूरी, मैं समझती हूँ, मैसेज भी है इस स्टोरी के अंदर कि उन्हें पता हो कि किस चीज़ के नाम पर उनको क्या धोखा दिया जाता है। एक ऐसा स्कैंडल जिसने एक इलाके की 100 से ज़्यादा लड़कियों को किस बुरी तरह से ट्रैप किया और उसके बाद वो लड़कियां जो हैं वो रो रो कर अपनी दास्तान जो है मैडम कमिश्नर को सुनाती थी और उसके बाद पता लगता था कि उन्हें किस तरह से ट्रैप किया गया। ये कमरा नंबर 206 जो था, इसने ऐसी कहानियां रकम की। तृप्ति होटल के अंदर कमरा नंबर 206, जिसके अंदर एक कैमरा नस्ब था, इस कैमरे ने इतनी लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद की। कॉलेज में दाखिला लेने वाले उम्रा के लड़के, और वो किस तरह से इन बच्चियों को अपनी दोस्ती के झांसे में फंसाते थे। लेकिन ये स्कैंडल जब मंजर आम पर आया तो इसको जिस तरह से इस स्कैंडल की तह तक पहुंचना था वो बड़ा मुश्किल था, क्योंकि इसमें बड़े बड़े लोगों के बेटे शामिल थे, इसमें मिनिस्टर्स के बच्चे शामिल थे, इसमें वो लोग शामिल थे जो करता धरता थे, निजाम के चलाने वाले थे। लेकिन उनकी तह तक पहुंचने के लिए एक खातून कमिश्नर ने किस तरह से इस केस को अंजाम तक पहुंचाया और कितनी किसके लिए तगोदौ की, और एक औरत होते हुए, एक बेटे की माँ होते हुए कितना एक उसके लिए मुश्किल रहा ये सारा सफर, ये स्टोरी मैंने आपके साथ आज शेयर करनी है। बेसिकली ये कहानी तो हमारे हमसाए मुल्क से है, लेकिन ये कहानी जो है इसने एक तारीख लिखी है। ये एक ऐसी कहानी है कि वो मुआशरा जहाँ पर खवातीन जो है पिसती है, और फिर ये कहा जाता है कि ये सब कुछ तो पाकिस्तान में होता है, तो ये भी देखिए कि ये सब कुछ इंडिया में भी होता है और बहुत कुछ वहां पर होता है। पाकिस्तान में जो यहाँ पर एक यूनिवर्सिटी का स्कैंडल मंजर आम पर आया था, तो उसके ऊपर इंटरनेशनली बड़ी एक उसकी बाज़गश्त थी और उसके ऊपर बहुत बात की गई थी। लेकिन ये वो स्कैंडल है जिसने वहां की दीवारें हिलाकर रख दी थी। ये कमरा नंबर 206 की कहानी इंडिया में बड़ी मशहूर है। ये कहानी जरा मैं आपको सुनाती हूँ। हुआ कुछ इस तरह से कि ये जो खातून है, इनका मैं पहले आपको बताती चलूं। ये जलगांव महाराष्ट्र, एक गांव था महाराष्ट्र में, और वहां पर पता लगता है कि जी 100 के करीब खवातीन है जिनको जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया। फिर उसके बाद पता लगा कि इन खवातीन के अंदर तो कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की लड़कियां भी है। उस इलाके में जो एक कॉलेज था वहां पर पढ़ने वाली लड़कियां जो है वो भी इसका बहुत बुरी तरह से शिकार हुई। ये साबिक IPS ऑफिसर है और इन्होंने अपनी किताब लिखी है और अपनी जो बायोग्राफी है उसके अंदर उन्होंने मैडम कमिश्नर के नाम से, और इसमें उन्होंने अपनी वो पूरी कहानी बयान की कि किस तरह से लड़कियां उनके पास आती थी, किस तरह से ये एक अंडर कवर ऑपरेशन किया और उन्होंने किस तरह इन लड़कियों से मिला, क्योंकि ये लड़कियां मिलने के लिए तैयार नहीं थी। इनमें से कई लड़कियों की शादियां हो गई थी, वो डरती थी, घबराती थी, और उन्हें अपनी शादीशुदा जिंदगी में भी वो कहती कि वो कोई रात सुकून से नहीं सो पाती थी, कि उन्हें लगता था कि अगली सुबह शायद जब वो उठेंगी तो उनके घर में उनकी तस्वीरें जो है उनके ससुराल वालों के हाथ पे होंगी। तो और चूंकि ये ताकतवरों का एक निजाम था वहां पे चल रहा, हुआ कुछ इस तरह से कि मैडम कमिश्नर जो है, ये जो खातून है, इनको बाकायदा तौर पर ये टास्क सौंपा गया कि इस गांव के अंदर लड़कियों के साथ भी बहुत ज्यादती के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, इनको ट्रैक करना है आपने और इनको पकड़ना है आपने। वो कहती है कि जब हम यहाँ पर गए, हमारे एक पूरा एक 6 लोगों का हमारा एक बना सेटअप हुआ और हम लोग को वहां पे भेजा गया हम इसकी तहकीक करें। जब हमने तहकीक की तो पता लगा कि 6 बहुत ही अमीर घरों के लड़के हैं और उनका ये पूरा एक गिरोह है, नेटवर्क है, जो कि बड़ा डीपली रूटेड है, और ये सिर्फ लड़कियों को खुद इस्तेमाल नहीं करते, फिर आगे बड़े बड़े लोगों को भी सप्लाई करते हैं, और ये लड़कियां जब इनके जंगल में फंस जाती हैं तो फिर वो निकलने के काबिल नहीं रहती। किस तरह से इन्होंने अपने ऑफिसर के ही कहने पर उस गांव के बाहर एक घर किराए पर लिया और वहां पर वो अपने बेटे, छोटे बच्चे के साथ शिफ्ट हो गई। ये काम इसलिए किया गया क्योंकि गांव में रहते हुए शायद लड़कियां उनसे आकर मिलती नहीं और उनको अपनी परेशानी और अपनी मसाइब ना बताती, क्योंकि उन्हें डर था कि उनको मैडम कमिश्नर के घर जाते हुए शायद देख लिया जाएगा। इसलिए इस खातून ने, यानी कि कमिश्नर जो है, इसने अपना घर जो है ये गाँव से बाहर रखा, और वहां पर फिर ये खवातीन एक एक करके इनके पास आना शुरू हुई। और वो कहती कि जब वो आती तो मेरे पास थी तो आंखों में आंसू के साथ आती थी, लेकिन फिर हंसती मुस्कुराती अपने दिल का बोझ हल्का करती हुई जाती थी। वो कहती हैं कि एक दिन पास के गांव की एक लड़की का उन्हें खत भी मिलता है। अच्छा, इस खत से पहले मैं बताऊं, वो अपनी किताब में लिखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता लड़की हमारे पास आने लगी। वो भरी आंखों, नम लहजे के साथ अपने ऊपर होने वाले मजालिम की दास्तान सुनाती। कुछ तो ऐसी थी जो सुनाती तो अपने गम लेकर आती थी, मगर दिल हल्का हो जाने के बाद वो मेरे बेटे के साथ घंटों खेलती। ताहम जो बात उन सब में सबसे ज्यादा तकलीफ देती वो ये कि उन्हें इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करवाने से इनकार कर दिया था। ये हमारे लिए बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि हम चाहते थे कि वो मुकदमा दर्ज कराएं और हम उन लोगों तक पहुंचे और उनको पकड़े। वो कहती हैं कि अक्सर ऐसा होता कि ये लड़की हमारे साथ खाना भी खाती और हंसती थी, लेकिन ज्यादातर की हमारे से मुलाकात आंसू से भरी होती थी। फिर वो कहती हैं कि लड़की हमेशा जहनी तनाव का शिकार रहती थी, एक अजीब सी ना समझ में आने वाली कैफियत थी। कुछ अरसे बाद कुछ लड़कियों ने मुकदमा दर्ज कराने पर आमादगी जाहिर की, लेकिन फिर उनके घर वालों ने इनकार कर दिया। उसके बाद वो कहती है कि एक दिन पास के एक गांव की एक लड़की को उन्हें खत मिला। उसमें उसने लिखा
کہ آپ نے میری برہنہ تصاویر اور ویڈیو ضرور دیکھی ہوں گی. اب چونکہ میری شادی ہو گئی لہٰذا پولیس کو مجھ سے رابطہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی. وہ کہتے ہیں کہ متاثرہ خاتون نے اپنے اس خط میں لکھا کہ اگر پولیس نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو وہ خودکشی کر لیں گی. تب ورونکر کہتی ہے کہ یہ بات مزید واضح ہو کر سامنے آئی کہ اس سلسلے میں سارے معاملے میں بچ جانے والی خواتین جو ہے وہ شدید ذہنی اذیت سے گزر رہی ہیں. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ایک بہت بڑے جو منسٹر ہے اس کا بیٹا بھی اس میں شامل تھا, لیکن وہ سب کے سب جیسے انہیں پتہ لگا کہ ان کے خلاف کارروائی کا آغاز ہو سکتا ہے تو وہ سب کے سب فرار ہو گئے. ملزمان کا سراغ لگانے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی اور اس کے بعد جب ان کو پکڑنے کی کوشش کی گئی تو بھی وہ لوگ جو ہے اپنی ضمانتیں کرا لیتے تھے اور یہ معاملہ بہت ہی مشکل ہو گیا تھا. ابھی کمرہ نمبر 206 کی کہانی کیا ہے. کمرہ نمبر 206 ترپتی ہوٹل جلگاؤں میں تھا. اب ہوتا کیا ہے کہ اس گینگ کے ارکان جو ہے وہ طلباء کو پھنسانے کے لیے آس پاس کے کالجز میں پہلے یہ داخلہ لیتے تھے. امیر گھروں کے لڑکے تھے, بڑے آرام سے ان کو داخلہ مل جاتا تھا. پھر گاؤں کے کالج ہوتے تھے تو اور بھی آسانی سے داخلہ مل جاتا تھا. یہ امیر اور سیاسی لوگ جو ہے شادی کرنے کے نام پر لڑکیوں کو لالچ دیتے, ان سے دوستی کرتے, انہیں بتاتے ہمارے پاس اتنا مال ہے. لڑکیاں ان کا مال دے کر ان کی باتوں میں, ان کے سنہرے خوابوں میں پھنس جاتی اور پھر ان کے ساتھ یہ تعلقات قائم کرنے کے لیے ان کو یہاں اس ہوٹل 206 نمبر کمرے میں بلایا جاتا اور اس کمرے کے اندر باقاعدہ طور پر ایک کیمرہ نہیں بلکہ کئی کیمرے نصب تھے. اس کمرے کو باقاعدہ طور پر اسی کام کے لیے تیار کیا گیا تھا اور اس کمرے میں بننے والی ویڈیوز جو ہیں پھر ان لڑکیوں کی زندگی جو ہے وہ برباد کر دیتی تھی. ایک بار جب یہ لڑکی ان کے جال میں پھنس جاتی تھی تو پھر ملزم اس لڑکی کو اس کے دوستوں کے ساتھ بھی تعلقات قائم کرنے پر مجبور کرتے اور اس کے بعد یہ لڑکیاں صرف اپنے والدین کو تاکہ پتہ نہ لگے ان کے سامنے ہتھیار ڈال دیتی. اس کے بعد جب یہ معاملہ حد سے زیادہ بڑھ گیا اور ان کو ایون سیاسی شخصیات کے پاس بھی بھیجا جانے لگا تو پھر مجبور ہو کر کچھ لڑکیوں نے پولیس سے رابطہ کیا اور اس کے بعد یہ اسکینڈل جب کھل کر سامنے آیا تو پتہ لگا کہ اس میں شامل لڑکیاں جو ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے اور یہی نہیں بلکہ اس میں شامل لوگ جو ہے وہ بہت ہی اعلیٰ عہدوں پر فائز ہے. اچھا, اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے, ان کے بچے ہیں, اعلیٰ عہدوں پر فائز افراد کے بچے ہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب کہ یہ معاملہ آخرکار عدالت میں جاتا ہے اور پھر ایک وکیل کیا جاتا ہے. وکیل صاحب جو ہوتے ہیں بڑے ماہر ہوتے ہیں, سمجھدار ہوتے ہیں, لیکن ان کے اوپر اتنا دباؤ ہوتا ہے, تفتیشی افسر ان کو اس قدر پریشان کرتا ہے کہ یہاں تک کہ وہ کیس چھوڑ دیتے ہیں اور پھر ایک اور وکیل اس معاملے میں کیا جاتا ہے. وکلا تو اس پہ چینج کیے جاتے ہیں لیکن اس کے بعد سب سے زیادہ معاملہ تو یہ تھا کہ لڑکیوں کے اوپر بہت دباؤ تھا. وہ جب لڑکیاں سامنے آنے کو تیار بھی تھی لیکن ان کو اس قدر ڈرایا اور ہراساں کیا گیا کہ وہ کیس سے پیچھے ہٹتی گئی. یہاں تک کہ ایک لڑکی جو ہے جب اس نے اپنی پوری رضامندی ظاہر کی اور اس نے کہا میں ہر طرح کے کانسیکوینسز کے لیے تیار ہوں اور وہ عدالت میں پہنچتی ہے کہ وہ اس بارے میں بات کرے گی اور اپنی ماں کو بھی گواہ کے طور پر لاتی ہے تو وہاں کٹہرے میں جب اس کی ماں آتی ہے تو وہ تمام چیزوں سے پیچھے ہٹ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میری بچی کا ذہنی توازن جو ہے وہ درست نہیں ہے. اور یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں کتنے طاقتور تھے, وہ کس کس طریقے سے اور کن کن ہتھ کنڈوں سے انہیں ڈراتے تھے, دھمکاتے تھے اور یہاں تک کہ لوگ جو ہیں وہ اس کیس سے پیچھے ہٹ جاتے تھے. ایک بڑا ہی خوفناک قسم کا اسکینڈل تھا جس نے اس آبادی کو بہت بری طرح سے متاثر کیا اور اس کے بعد لڑکیاں جو ہیں کالج میں اس کالج کی کچھ کالجز کے ایسے نام بدنام ہوئے کہ وہاں پہ لڑکیوں نے ایڈمیشن تک لینا چھوڑ دیا. لڑکیوں کے لیے ایک پیغام ہے میں صرف یہ کہنا چاہوں گی, کہانی بے شک ہمارے ہمسائے ملک سے ہے لیکن اپنی عزت کا بڑا خیال کریں. شادی کے جھانسوں میں آ کر اپنی عزت کو نیلام نہ کریں. یہ سب کچھ جو وہاں ہو رہا ہے یہ یہاں بھی ہوتا ہے. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ آپ کی خود اعتمادی کی کمی, آپ کا اپنے سچ کے اوپر اور اچھائی کے اوپر ڈٹے نہ رہنے کی کمی اور پھر ظاہر سی بات ہے جب آپ ایک غلط راستہ اختیار کرتے ہیں پھر وہ دوسرے اور پھر تیسرے غلط راستے کی طرف آپ کو لے جاتا ہے. اپنے ایمان کو مضبوط بنائیے اور نہ کہنا سیکھیے اور جس نے آپ سے شادی کرنی ہے آپ کو عزت دینی ہے تو وہ آپ سے شادی کرے گا, نہ کہ آپ کو کمرہ نمبر 206 میں لے کر جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.